ड्रोन का दौर गया, अब हमला होगा सैटेलाइट से। जी हाँ, बिल्कुल। बलूचिस्तान में छुपे दहशतगर्दों को कई किलोमीटर दूर से ही निशाना बनाया जाएगा। उनको ये कैसे निशाना बनाया जाएगा और सैटेलाइट कैसे काम करेगा? आमिर रज़ा मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। जी आमिर भाई, अब जो बलूचिस्तान में दहशतगर्द छुपे हुए हैं, फितना हिंदुस्तान के जो दहशतगर्द हैं, उनको सैटेलाइट से निशाना बनाया जाएगा, लेकिन ये कैसे निशाना बनाया जाएगा, हमारे नाजरीन को ज़रा बताइएगा। देखिए, पहली बात तो यह है कि मुझे बड़ा अमेजिंग सी जब जिस दिन हमने 33 खवारिज को एक दिन में हलाक किया था अफ़गान बॉर्डर के अंदर, और उसमें पहाड़ों के अंदर छुपे हुए लोग जो थे वो उनको भी ना सिर्फ दिखाया गया, बल्कि दिलचस्प बात यह थी, मेरे लिए वो वीडियो बड़ी अहम थी जो कि जारी की गई, और उसमें उस असले की नवीयत को भी दिखाया जा रहा था। और मुझे ये समझ आ रही थी कि ये ड्रोन इमेजेस नहीं हैं, ये सैटेलाइट इमेजेस हैं। और अगर आपको अदील भाई याद हो तो हमने एक प्रोग्राम किया था जिसमें मैंने बताया था कि 45 के करीब सैटेलाइट्स चाइना के इस वक्त हमारी मदार में घूम रहे थे जब 7 मई को दुश्मन हम पर हमलावर हो रहा था। और इन्हीं 47 जो थे सैटेलाइट्स, इन्होंने ही हमें वो इंफॉर्मेशन फराहम की, जिसके बाद भारतीय अभी अपनी गन के अंदर गोली लोड करते थे तो हम उनको बताते थे कि इसका नाम क्या है और इसका काम क्या है और इसको हमने किस तरह से इंटरसेप्ट करना है। यानी इतनी मालूमात जो है फ़राहम हमें की जा रही थी। और पाकिस्तान का सैटेलाइट प्रोग्राम जो है वो चाइना के साथ मरबूत है। यानी हमारा जो यहाँ पर सैटेलाइट का सिस्टम है और चाइनीज़ सैटेलाइट्स हैं, उनका आपस में रब्ता है, और यहाँ पर एक कंट्रोल सेंटर भी बनने जा रहा है। अब आ जाएँ दहशत गर्दों की तरफ और सैटेलाइट और ड्रोन का दौर क्या। देखें, जितनी जंगें अभी हो रही हैं इस वक्त, यूक्रेन रशिया वार है, उससे पहले पाकिस्तान इंडिया वार थी, तो उसमें ड्रोन्स का बड़ा अहम किरदार था, और तुर्की उसमें बड़ा ज़बरदस्त किस्म के ड्रोन्स बना रहा है। पाकिस्तान का शहपर भी वैसे किसी से कम नहीं है और उसको अपग्रेड भी किया जा रहा है। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता दुनिया मदार में चली जा रही है, यानी ज़मीनी मदार के अंदर जंग जा रही है। आपको पता है कि चाइना ने तो अब एक ऐसा रॉकेट भी ईजाद कर लिया है जो बिल्कुल हमारी ज़मीन की फ़ज़ा से बाहर मदार के एंड से फायर किया जाएगा, और इस स्पीड से वो आएगा कि किसी को समझ भी नहीं आएगी। उससे पहले पहले कि इंटरसेप्टर्स मुतहरक हों और आपके वो जो रडार्स हैं वो जाएँ, उससे पहले वो उसको तबाह कर देगा। बिल्कुल, वो अपने हदफ को इतनी तेज़ी से निशाना बनाएगा कि उसे इंटरसेप्ट करना भी मुश्किल हो जाएगा। अच्छा, ये चीज़ें जो हैं ये बड़ी टेक्निकल बातें थी, लेकिन क्या आप समझते हैं कि इतने ज़्यादा सैटेलाइट्स और वो भी मदार के अंदर मौजूद होना सिर्फ फितना ख्वारिज और फितना हिंदुस्तान के चंद दहशत गर्दों के लिए है? चंद दहशत गर्दों में से कुछ मारे गए, कुछ मारे जाएंगे इंशाअल्लाह ताला, और पाकिस्तान जो है एक पुरअमन मुल्क बन जाएगा। लेकिन इसके बावजूद आप मुझे बताएं, राजस्थान के रेगिस्तान के अंदर छुपा हुआ जो सैनिक है भारतीय, वो, और पहाड़ों के छुपा, हिमालय के पहाड़ों के अंदर छुपा हुआ सैनिक और उसका असला और उसके मिसाइल और उसकी तो वो तमाम मालूमात इन सैटेलाइट जो मदार के अंदर घूम रहे हैं इनके पास मौजूद होगी। इस सूरत हाल में ना सिर्फ फितना हिंदुस्तान की जो प्रॉक्सी वार है बलूचिस्तान के अंदर वो, बल्कि अगर वो भारत हम पर कभी अटैक करना चाहेगा तो उसका वही हाल होगा जो 10 मई को हमने किया था। हमने ताक कर ऐसी जगहों और ऐसे जहाज़ों को निशाना बनाया जो पाकिस्तान पर हमला होता है। ये बड़ी, देखिए, पाकिस्तान जब क्रेडिट ले रहा होता है, और कल हमारे सिपह सलार को तो खैर जुर्रत का अवार्ड भी दिया गया जो कि अवार्ड से बड़े हैं, मैं ये समझता हूँ, और जो उन्होंने मुजाहरा किया था वो उस अवार्ड से भी बड़े हैं, चाहे वो ज़हीर बाबर हों, चाहे हमारे एडमिरल हों, सारे लोग जो हैं इन अवार्ड से ऊपर की शख्सियात हैं। लेकिन ये बड़ी दिलचस्प बात थी कि वो जो जहाँ से असला इस्तेमाल किया जाता था उस यानी S-400 की वो बैटरी तबाह की गई जिसने पाकिस्तानी किसी मिसाइल की निशानदेही की थी। इसी तरह से वो एयर बेस या एयर स्ट्रिप जो है उसको निशाना बनाया गया जहाँ से पाकिस्तान के लिए जहाज़ उड़ा था। उन 6 जहाज़ों को ही निशाना बनाया गया जिन्होंने पाकिस्तान के मासूम बच्चों और शहरियों पर फायर किया था। बिल्कुल, निशाने पर तो सारे थे, अगर चाहते तो सारे गिरा देते, लेकिन उन्हीं को निशाना बनाया गया जिन्होंने हमला किया। और ये एक ऐन इस्लामी असूल है, आपको भी पता है, जो हमलावर है उसको नहीं छोड़ना, और उसको हमने नहीं छोड़ा। और यही इनके ब्रह्मोस के साथ हुआ। उसकी बैटरी जो हमने कश्मीर में नस्ब थी उसको तबाह किया था,
تو اس کی وجہ یہ تھی کہ وہاں سے برہموس فائر ہوا تھا اور اسی پر ہم نے دوبارہ حملہ کیا تھا۔ تو یہ ساری معلومات آپ کے خیال سے کسی ڈرون نے دی تھی؟ نہیں، obviously سیٹلائٹ سے۔ لیکن ڈرون اپنی جگہ پر اہم ہے۔ ڈرون دیکھیں اس کی افادیت سے انکار نہیں کیا جا سکتا، دنیا میں بہت زیادہ کام اس پر ہو رہا ہے، لیکن سیٹلائٹس آنے کے بعد، کیونکہ آپ نے جس طرح سے کہا کہ کئی میل دور سے، کلومیٹر دور سے، تو میں آپ کو بتاؤں ڈرون کی زیادہ سے زیادہ رینج جو ہے وہ 100 کلومیٹر تک ہے، لیکن سیٹلائٹ کی ہزاروں کلومیٹر سے ہے، وہ آتا ہی ہلا سے ہے، اس کا امیجنگ جو ہے ہلا سے ہے۔ اور جو پاکستان استعمال کر رہا ہے اس کو سار بولتے ہیں جی، یہ سنتھیٹک آرچر ریڈار ہے، اس کے ذریعے جو ہے مختلف تصاویر پہاڑوں کے اندر، زمین کے اندر چھپی ہوئی، وہ ساری باہر نکالی جاتی ہیں۔ جو میں نے آپ کو ابھی بتایا، جس کی میں نے مثال بھی دی تھی، کہ مجھے حیرانگی اس بات کی کہ ان کے پاس جو اسلحہ تھا اس کی نوعیت بھی پاکستانیوں کو پتہ تھی۔ تو وہ کیسے پتہ تھی؟ یہ اصل میں ریئل ڈیٹا ٹرانسمیشن کا کام ہے، جو کہ مصنوعی ذہانت اس کو سر انجام دیتی ہے، اور امیجنگ کے ذریعے جو ہے اس کو پروسیس کرتی چلی جاتی ہے، اور پروسیس کرتے کرتے وہ آپ کو ریئل ٹائم میں وہ چیز فراہم کرتی ہے کہ آپ نے کہاں پر اور کیسے تاک کر نشانہ بنانا ہے۔ ہم نے دیکھیں یہ جو جنگ مئی ہے اس میں بہت سارے تجربات کیے تھے، اور اس میں ہم نے ہائپر اسپیکٹرل جو ہے امیجنگ، اس کا بھی کام کیا تھا، اور اسی کام کی بدولت آج ہم بلوچستان میں کامیاب ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ تجربات سے ہی انسان سیکھتا ہے، اور ہم نے جو تجربات کیے اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ آج آپ یہ سوچ لیں کہ پاکستان کے اندر یا پاکستان کے باہر چھپے ہوئے چوہے جو ہیں، جو پاکستان کی جڑوں کو کاٹنا چاہتے ہیں، جہاں چھپے ہوں گے وہاں مار دیے جائیں گے۔ یہ پہاڑوں کے اندر، غاروں میں، دریاؤں میں، سمندروں میں، گھروں میں، آبادیوں میں، جہاں چھپے ہوں گے، ان کی نہ صرف نشاندہی ممکن ہو چکی ہے بلکہ ان کو مارنا آسان ہوتا چلا جا رہا ہے۔ سانپوں کے یہ بل جو ہیں، وہ جس مرضی بل میں یہ سانپ گھس جائیں اس کی تصاویر ہمارے پاس آئیں گی، بالکل ایسے اس ہی کی ایسے نشاندہی ہوگی، لیکن یہ اور سانپ ان ہے سانپوں کے سروں کو کچل دیا جائے گا۔ سانپ جو ہے نا، سانپ، سوری میں معافی چاہتا ہوں آپ کو، میں نے آپ کو غلط تو نہیں کہوں گا، سانپ ایک زہریلا جانور ہے، اس کو مار دینے کا حکم ہے، جب بھی نظر آئے پھنکار کر وہ وار کرتا ہے، اس کے بعد وہ کرے گا وار آپ پہ۔ چوہا آپ کی جڑوں کو کترتا ہے اور خاموشی سے زمین کے اندر، تو یہ چوہے ہیں جو پاکستان اور پاکستان کی سالمیت کے خلاف ہیں، جو پاکستان کی عوام کے خلاف ہیں۔ میں ان کو سانپ بھی نہیں سمجھتا، میں ان کو چوہے سمجھتا ہوں، اور ان کو چوہوں کی طرح ہی بلوں سے نکال کر مار دیا جائے گا، بلوں کے اندر بھی مار دیا جائے گا۔ میں آپ کو بتاؤں، میرے ساتھ یہ ہم نے ایک گھر بنایا تو اس میں لان کے اندر چوہے تھے، تو ہمارا ایک چوکیدار تھا پٹھان، اس نے کہا صاحب جی اس کو بھگا دیں۔ میں نے کہا جی کیسے؟ کہتا جب بھی بھگا دیتا ہوں۔ وہ اس کے پاس وہ پسٹل ہوتا تھا، وہ لائسنسی، اور اس نے ایک بل کے اندر رکھا اور اس کی گولی مار دی، ٹھک چلا دی۔ کہتا آج کے بعد اس میں نہیں آئیں گے کیونکہ یہ آپ کے پودوں کی جڑوں کو کاٹتے ہیں۔ میں نے کہا یہ کیا طریقہ ہے؟ کہتا یہ اصل میں ایک تو گولی کی آواز ان کے سارے بلوں میں راستوں میں گئی ہوئے گی، اور دوسرا برود کی بو۔ اس کے بعد یہ وہ واقعی جنگلی چوہے تھے، نہیں آئے۔ تو اس کے بعد یہ فتنہ خوارج ہوئے یا فتنہ ہندوستان ہوئے، اس کے چوہوں کے لیے بچنے کی کوئی جو ہے وہ امکان نہیں رہتا۔ جب سیٹلائٹ سے اس طرح کے امیجز آئیں گے اور اس طرح سے ان کی نشاندہی غاروں کے اندر اور پہاڑوں کے اندر کر دی جائے گی تو یہ نہیں بچ پائیں گے۔ یہ صرف ان پہاڑوں اور غاروں کی بات نہیں ہے جو بلوچستان میں ہے، جو ہمارا دشمن مشرق کی طرف بیٹھا ہے، اس کے پہاڑ اور اس کے غار جو ہیں وہاں پر بھی یہی صورتحال ہوگی، اور یہ ان کو چن چن کر اگر وہ پاکستان کے خلاف سوچیں گے بھی تو مار دیے جائیں گے۔ بہت شکریہ عامر بھائی جی، بالکل بھارتی دشمن اور فتنہ ہندوستان، ان کو سیٹلائٹ کے ذریعے چن چن کر مار دیا جائے گا۔ عدیل احمد اور عامر رضا کو اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔